बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा हुकूमत ने पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की अवाम पर बड़े बड़े जुल्म किए हैं और इन मजालिम में से एक जुल्म ये है कि इन्होंने उम्मीद ही ख़त्म कर दी है, इन्होंने एतमाद ही बर्बाद कर दिया है, कॉन्फिडेंस शैटर कर दिया है। आप देखिए कि बात होती है जी बाहर से हमने सरमायाकारी लानी है, बाहर से सरमायाकारी क्या खाक आनी है कि दुनिया की एक बड़ी कंपनी जो पिछले कई साल से दहाइयों से पाकिस्तान में काम कर रही थी वो पाकिस्तान को छोड़कर जा रही है। इस वक्त सबसे बड़ी खबर माशी लिहाज से बनी हुई है कि शेल कंपनी पेट्रोलियम मसनूआत की कंपनी, पेट्रोल की कंपनी, ये पाकिस्तान से जा रही है। हर तरफ अब ये बात है, जितने माशी माहिरीन हैं वो सब ये बात कर रहे हैं कि इतनी बड़ी कंपनी पाकिस्तान को छोड़कर जा रही है। आप सोचिए कि इसके क्या असरात होंगे। इसके साथ साथ क्या हुआ है कि जो कॉन्फिडेंस है, जो एतमाद है, ओवरसीज इन्वेस्टर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री OICCI उनकी तरफ से ये बाकायदा सर्वे आ गया है कि उन्होंने अपने जामे बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स BCI सर्वे के हवाले से बताया है कि मजमूई कारोबारी एतमाद के ख्यालात को उजागर किया गया। नताइज के मुताबिक मुल्क में बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स मजमूई तौर पर मनफी 25% रहा। 25%, यानी आप सोचिए कि कॉन्फिडेंस लोगों का कितना नीचे गया है। कौन इन्वेस्ट करेगा? इन्होंने तो ओवरसीज के साथ वो सलूक किया है कि जी आएंगे तो गिरफ्तार कर लेंगे, जो बोलेगा हुकूमत के खिलाफ उसकी पता नहीं प्रॉपर्टी जब्त कर लेंगे, उसके यहाँ पता नहीं रिश्तेदार को तंग करेंगे, क्या क्या करेंगे। इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया है। वो जिसके बारे में वो लोग, वो कम्युनिटी जो पाकिस्तान से इतनी मोहब्बत करती है कि यहाँ रहने वालों से भी ज़्यादा, और पाकिस्तान के लिए जनाब कीमती ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा कर रहे होते हैं, तरसीलात ज़र की सूरत में बाहर से डॉलर्स भेज रहे होते हैं, उनके साथ इन्होंने ये सलूक किया है। तो अब खबर सुन लीजिए कि क्या है। 3.7 अरब डॉलर अब तक इस साल में 3.7 अरब डॉलर कम आए हैं, जो पिछले कई साल से तहरीक इंसाफ के दौर में मुसलसल हर साल इजाफा हो रहा था। इनकी इस एक साल की हुकूमत ने क्या किया है कि सिर्फ एक साल के अंदर 3.7 अरब डॉलर कम हो गए हैं अब तक, और 1 अरब डॉलर के लिए ये IMF के पीछे भाग रहे हैं और जी शराइत पूरी नहीं हो रही, ये हो गया वो हो गया, और ख़ुद इन्होंने अपने पाकिस्तानियों से 3.7 अरब डॉलर गंवा दिए हैं जो इन्होंने हाल किया है। तो कौन इस तरह से करेगा? आप देखें कि पिछले साल 28 अरब डॉलर आए थे तरसीलात ज़र में रेमिटेंसेस की सूरत में, अब आए हैं 24.3, तो 3.7 अरब डॉलर तो इन्होंने अपने जो थे गंवा दिए हैं। तो अब ये गैरों के आगे जनाब हाथ फैला रहे हैं कि वो ये हो गया वो हो गया। और फिर अब खबरें कहें जी IMF ने बहुत सी चीज़ों पर सवालात उठाए हैं। आयशा गौस पाशा साहिबा ये कह रही हैं, साथ वजारत ख़जाना कह रही है जी IMF ने आइंदा बजट पर अदम इत्मीनान का इजहार कर दिया है। ओहो हो जी, बड़ा जुल्म कर दिया। आपकी अपनी हालत देखें। फिर चीन से नया कर्ज लेने के लिए पुराना 1 अरब डॉलर पेश की अदा, अब चंद दिनों के बाद देना था। उन्होंने कहा जी हम आपको जल्दी दे देते हैं, 3 अरब डॉलर से नीचे हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर आ गए हैं। इसके बाद कि जी आप हमें मजीद कर्ज दे दें, ये हम आपको वापस कर रहे हैं, आगे हमें और दे दें, इसी को रोल ओवर कर दें, ये वापस कर दें, हमारी हालत इतनी पतली है। ये तो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है। अब आप सुनिए शेल के हवाले से क्या खबरें हैं। वसीम अब्बास साफ़ी, पेट्रोलियम का कारोबार से वाबस्ता शेल का पाकिस्तान से कारोबार ख़त्म करने का ऐलान। फिर जनाब ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट, पाकिस्तान डिफॉल्ट की तरफ बढ़ने लगा। ये ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है, दुनिया का माना हुआ इदारा। IMF की जानिब से बेल आउट पैकेज ना मिलने की वजह से पाकिस्तान डिफॉल्ट की तरफ बढ़ने लगा। अमेरिकी जरीदे ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट ने खतरे की घंटी बजा दी। मेहताब हैदर, ये सीनियर तरीन सहाफ़ी हैं जो इकॉनमी को कवर करते हैं, अनदर बैड न्यूज़ ये लिख रहे हैं, और साथ शेल पाकिस्तान लिमिटेड का जो उनका लेटर है वो शेयर कर रहे हैं कि जी हम अब यहाँ से जा रहे हैं, पाकिस्तान से जा रहे हैं। और इसी तरह अब्दुल रहमान कह रहे हैं शेल इंटरनेशनल इंटेंड्स टू सेल इट्स इन्वेस्टमेंट इन शेल पाकिस्तान, बिजनेस कॉन्फिडेंस इज डिक्लाइनिंग इन पाकिस्तान। OICCI ओवरसीज चैम्बर सर्वे डिपिक्टेड 21% डिक्लाइन बिजनेस कॉन्फिडेंस इन 23। समीउल्लाह तारिक, ये भी माशी माहिर हैं, शेल इंटेंड्स टू लीव पाकिस्तान। अली खिजर, ये जनाब बिजनेस रिकॉर्डर से वाबस्ता, शेल इज द लेटेस्ट MNC टू क्विट पाकिस्तान। खुर्रम हुसैन, शेल लीविंग पाकिस्तान बेट्स ऑन हु विल बी नेक्स्ट, कहते हैं अगली बारी किसकी है। ये शेल तो गया, पाकिस्तान बिकमिंग इम्पॉसिबल टू वर्क विद फॉर फॉरेन इन्वेस्टर्स। पाकिस्तान इम्पॉसिबल यानी नामुमकिन हो गया है कि पाकिस्तान जो है ना वहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर जो हैं वो काम कर सकें, ये हालात हो गए हैं। और फिर खुर्रम हुसैन ही कह रहे हैं
ڈان کے ساتھ یعنی ان کا جو آرٹیکل ہے اس کو لکھتے ہوئے کہ 2024 میں جناب پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں 2024 تو بہت دور ہے. یہ لکھ رہے ہیں منتھلی ڈیٹ سروس آؤٹ فلوز شو پاکستان ریزروز ول گو نیگیٹو بائی ڈسمبر اف CAD is current account deficit is 0, no new financing support and all rollover goes smoothly. What many are calling default would have occurred long before then. کہ اس سے بہت پہلے ہو جانا ہے ڈیفالٹ جو باتیں ہو رہی ہیں. اب آپ یہ دیکھیں خواجہ آصف اب لگ بکھلا گئے ہیں، اس کے بعد وہ بہکی بہکی باتیں کر رہے ہیں کیونکہ اسحاق ڈار صاحب نے جو کر دیا ہے اس کے بعد اب خواجہ آصف کہہ رہے ہیں ٹیکس پر ڈاکہ ڈالنے والے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں. بھائی آپ لوگ بیٹھے ہیں، تحریک انصاف تو نکل چکی، اب آپ کس کو کہہ رہے ہیں؟ سارے اب آپ اپنے آپ کو ڈاکو کہہ رہے ہیں. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ ٹیکس پر ڈاکہ ڈالنے والے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، جہاں ہزاروں ارب کا ٹیکس چوری ہو وہاں بجٹ کہاں سے بن پائے گا. انہوں نے کہا جی کہ ریئل اسٹیٹ میں 500 ارب روپے ٹیکس نہیں دیا جاتا. اچھا خود بھی ویسے ان کے وہ مجھے یاد ہے کوئی ان کی بھی سوسائٹی تھی، اس کے اوپر بھی کوئی بلڈوزر چل گئے تھے. خیر اگر وہ ٹیکس ادا کریں تو قومی خزانے میں اضافہ ہوگا. ریئل اسٹیٹ میں ایسے لوگ ہیں جن کا ٹی وی پر نام لینا منع ہے. 190 ملین پاؤنڈ کیس بھی اسی طرز کا کیس ہے. یہ اپنی تنخواہوں کا خود فیصلہ کرتے ہیں. لوٹ مار کا بازار گرم ہے. ٹیکس چوری کی تفصیلات بتائے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ جی تمباکو میں 240 ارب روپے، پھر اس کے علاوہ جناب ٹیکس نہ دینے والے اسی پارلیمنٹ کے ارکان ہیں. آٹو موبائل میں 50 ارب روپے کی ٹیکس چوری ہے. فارماسیوٹیکل میں 65 ارب روپے کی ٹیکس چوری ہے. تو جی روکنی کس نے ہے؟ ٹیکس چوری ہے جی، یہاں بیٹھے ہیں جی، پھر پکڑیں جو پارلیمنٹ بیٹھے ہیں. کیا کر رہے ہیں آپ؟ ویسے تو عام لوگوں کو تو آپ ایسے پکڑ رہے ہیں جناب، اٹھا رہے ہیں، غائب کر رہے ہیں. اچھا جی آٹو موبائل اور ٹائلز میں 50 ارب روپے، چائے کی امپورٹ میں 45 ارب روپے چوری ہے جی. اسٹیل سیکٹر میں 30 ارب کی جی چوری ہو رہی ہے جی. یہ ہمیں گنوا رہے ہیں اور چیزیں بتا رہے ہیں. بڑی تفصیل ہے یہ جناب، بڑا برا حال ہے. ساری انہوں نے جناب ایک تو اپنی حکومت کو چارج شیٹ کر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا ہو گیا ان کو جی، اتنے مایوس ہو گئے ہیں اسحاق ڈار سے. 11 ماہ کے دوران 40% ٹیکسٹائل ملز بند. 11 ماہ میں، صرف 11 ماہ میں 40% ٹیکسٹائل ملز بند. یعنی یہی جو کہہ رہے ہیں جی ہم کنٹینیو کر جائیں، الیکشن نہ کروائیں. تو آپ سوچیے ان کو اگر اور 8-10 مہینے مل گئے، سال کی بات کریں تو ساری انڈسٹری یہ بند کر دیں گے ساری، کیونکہ 11 ماہ میں 40. تو آپ اس لحاظ سے لگا دیجئے کہ 12-13 مہینے کا جب ڈیٹا آئے گا تو 50% ہو چکی ہوگی، اور مزید سال مل گیا تو 100 کی 100% بند ہو جائے گی، کچھ نہیں بچے گا. حکومت کی پھر LNG اسپاٹ کارگوز کی خریداری کے لیے کوششیں شروع. اب لوگ کہہ رہے ہیں سر پر ہاتھ رکھے ہیں، سر پکڑ رہے ہیں کہ بھائی ڈالرز پہلے نہیں ہیں اور یہ جناب اور خریداریوں پہ لگے ہوئے ہیں. ایپٹما کا بجلی رعایتی ٹیرف بحال کرنے کا مطالبہ. آل پاکستان ٹیکسٹائل ملز ایسوسی ایشن وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نہیں چل سکتے. موڈیز دنیا کی بڑی ایجنسیز میں سے ایک، وہ کہہ رہے جی موڈیز فیئر پاکستان ول فیل ٹو ریوائیو IMF پروگرام. وہ کہہ رہے ہیں جی لگتا نہیں ہے کہ IMF پروگرام ریوائیو ہوگا. IMF کو بجٹ اخراجات ٹیکسز پر تشویش ہے. وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا صاحبہ. موڈیز نے ایک بار پھر پاکستان کے ڈیفالٹ کا خدشہ ظاہر کر دیا. اب پھر کہیں جی اسحاق ڈار، میں آپ کو بفٹنگ رسپانس دوں گا. ڈان کی خبر، شیل پیٹرولیم کا پاکستان میں اپنے حصص فروخت کا فیصلہ جاری ہے جی. شیل کمپنی بھی. IMF کے پاکستانی اداروں سے مذاکرات کا انکشاف، یہ آج پر خبر لگی ہوئی ہے. اس کے ساتھ کمپنیاں 500 ارب کا ٹیکس چوری کر رہی ہیں. خواجہ آصف پھٹ پڑے. او ہو، آج بھی پتہ نہیں IMF کے ساتھ معاہدہ ہوگا یا نہیں. خواجہ آصف بھئی کس کو کہہ رہے ہیں آپ اپنی حکومت کے بارے میں؟ اور یہ جناب اس وقت سب سے بڑی خبر جو شیل کی بنی ہوئی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. یہ اس وقت حالات ہیں. اب جناب چین کچھ کر دے، IMF جا رہا ہے، پتہ نہیں ہم کیا کریں گے، کس طرف جائیں گے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی. اور یہ بڑی کمپنی ہے، بہت بڑی کمپنی ہے. باقی بھی آپ دیکھیے ہر چیز نیچے جا رہی ہے. اسٹاک ایکسچینج نیچے، کاروبار نیچے، لوڈ شیڈنگ اتنی زیادہ ہے، کوئی چیز انہوں نے نہیں چھوڑی. اور میں نے اس طرح عرض کیا نا کہ انہوں نے اتنا بڑا یہ ظلم کیا ہے کہ چلے اونچ نہیں چاہتی ہے، لیکن آپ اعتماد جب ختم کر دیں گے، امید ہی لوگوں سے چھین لیں گے. اس سسٹم پر سے نہ اعتبار نہ امید، کچھ بھی نہیں انہوں نے چھوڑا، سب تباہ کر دیا ہے. تو باقی بچے گا کیا؟ کیا وہاں پر جناب کوئی انویسٹمنٹ آئے گی؟ کیا وہاں پر کوئی روزگار ہوگا؟ کیا وہاں کوئی غربت کم ہوگی؟ کیا رہ جائے گا؟ انہوں نے بس اپنی سیاست بچانی تھی، اپنا مال کاروبار وہ بچانا تھا، اپنے کیسز ختم کروانے تھے، وہ انہوں نے سب کچھ ختم کروا لیا. لیکن اس خاتمے میں انہوں نے لوگوں کی امید بھی، ان کا روزگار بھی سب ختم کر دیا. اللہ حافظ.